बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल ज़ायका ओन्हे में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। गुलाब के फूलों के पत्ते चबा लेने से खून की कमी दूर होती है। मीठा खाकर ठंडा पानी इस्तेमाल करने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। मीठा खाकर अगर आप ठंडा पानी इस्तेमाल करोगे तो आपके दांत जल्दी से गिर जाएंगे। मुर्गी का गोश्त ज़्यादा खाने से पेट बढ़ता है। ज़्यादा परेशानी मैदे को कमज़ोर कर देती है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही लगी बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दिया करो ताकि आपसे न्यू आने वाली वीडियोस मिस ना हो सके। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कीजिएगा। ज़्यादा परेशानी मैदे को कमज़ोर कर देती है। दूध में किशमिश मिलाकर खाने से दिल को ताकत मिलती है। परिंदों को ज़ाद करने से रिज़्क बढ़ता है। सफ़ेद खरगोश घर में दौलत की अलामत है। मकड़ी का जाला हटाने से दौलत आती है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। गोभी ज़्यादा खाने से जिल्द लटकेगी नहीं। रोज़ाना कच्ची अदरक के इस्तेमाल से बढ़ती उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान नज़र आता है। फ्रेंड्स, कहा जाता है कि पौधों से बातचीत करने से इनकी ग्रोथ ज़्यादा तेज़ हो जाती है, क्योंकि पौधे भी जानदार है, सांस लेते हैं। जब आप इनसे बातचीत करोगे तो इनकी ग्रोथ ज़्यादा तेज़ी से होगी। कैसी लगी आपको ये वाली बात, मुझे कमेंट कीजिएगा। घर के फर्श पर थूकने की आदत को ख़त्म कर दे, वरना टीबी की बीमारी हो सकती है। इस बुखार को उतारने का बहुत आसान तरीका, पानी में सब्ज़ इलायची उबालकर पीने से बुखार उतर जाता है। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बुढ़ापा जल्दी आता है। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से दांत भी गिरते हैं और ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बुढ़ापा भी जल्दी आता है। फ्रेंड्स, कहा जाता है जो शख्स पानी को 3 सांसों में पीता है इसको फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। बदन की सुस्ती को दूर करना है तो खाने के बाद थोड़ी सी मकदार में नमक चख लिया करो। अगर बदन की सुस्ती को दूर करना है तो इसके लिए आप खाने के बाद थोड़ा सा नमक चख लिया करो। ऐसा करने से बदन की सुस्ती दूर हो जाएगी। अगर आपको सर में दर्द है या चक्कर आते हैं तो इसके लिए सर में दर्द हो या चक्कर आए तो सफ़ेद ज़ीरा मुंह में डाल लो, दर्द ख़त्म हो जाएगा और चक्कर आना भी ठीक हो जाएंगे आपका सर दर्द। फ्रेंड्स, नेक्स्ट टिप जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये बहुत कमाल की है, क्योंकि हर लड़की की, हर औरत की ये ख्वाहिश होती है कि उसको खूबसूरत नज़र आना है। इसके लिए जो औरत अपने आप को खूबसूरत बनाना चाहती है उसको चाहिए कि वो नीरे हारमू बादाम के तेल से चेहरे पे मसाज करे। सुबह नीरे हारमू 2 गिलास पानी पीने से इंसान का दिमाग तेज़ हो जाता है। फ्रेंड्स, गर्म दूध सौंफ में डालकर पी लेने से आपके कमर का दर्द हमेशा के लिए छुटकारा पा लोगे आप कमर के दर्द से। जिसको भी कमर का दर्द हो उसको चाहिए कि गर्म दूध में सौंफ डालकर पी लें। ऐसा करने से उसके कमर के दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। कैसी लगी आपको ये टिप, कमेंट कीजिएगा। दिल की बीमारी से बचना चाहते हैं तो रोज़ाना खाना खाते वक्त 1 प्याज काट कर खा लें, इससे दिल की धड़कन नॉर्मल रहती है। नाज़रीन, खरबूजे के बीज खाने से रीढ़ की हड्डी भी कमज़ोर नहीं होगी और ना ही टेढ़ी होगी। खरबूजे के बीज खाने के इतने फ़ायदे हैं। खरबूजा खाने के बाद उसके बीजों को भी खाना चाहिए, इससे आपकी रीढ़ की हड्डी कमज़ोर नहीं होती। मगरिब के वक्त सोने से बुढ़ापा जल्दी आता है। सुबह के वक्त धूप में चलने से यूरिक एसिड की बीमारी नहीं होती।
صبح کے وقت سے مراد زیادہ دھوپ میں چلنا نہیں، صبح کے وقت جو ہلکی سی دھوپ ہوتی نا اس میں چلنے سے یورک ایسڈ کی بیماری نہیں ہوتی۔ ہچکی سے فوراً جان چھڑانے کا راز، یہ معدے کی خشکی کی وجہ سے ہوتی ہے اور الٹی کی ایک قسم ہے۔ ہچکی جو ہوتی ہے نا معدے میں خشکی ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے اور یہ الٹی کی ہی ایک قسم ہے جسے الٹی روکنے والے کسی بھی دوا سے روکا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ایک تولہ بڑی الائچی بیمار چھلکے سمیت اس کو کوٹ کر ایک پاؤ پانی میں جوش دے دیں۔ آپ نے ایک پانی کا کپ لینا ہے اور اس میں ایک تولہ بڑی الائچی کو ڈال دینا ہے چھلکے کے ساتھ کوٹ کر، اور جب پانی اچھے سے پکنا سٹارٹ ہو جائے، آدھا رہ جائے تو اس کو اتار لیں۔ ایسا کرنے سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہچکی جو ہے وہ آپ کی رک جائے گی۔ ناظرین، یہ پانی آپ نے سرد کر کے پینا ہے۔ جس کو بھی ہچکی آئے اس کے پیتے ہی آپ کی ہچکی بند ہو جائے گی۔ فرینڈز، ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں، یہ ایک سستی دعا ہے۔ ہنسنا اتنا فائدہ مند ہے، یہ ایک ایسا فلسفہ ہے جسے بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی میں بہار لاتی ہے۔ کھانے کا گرا ہوا ٹکڑا دسترخوان سے اٹھا کر کھانا اولاد میں خوبصورتی، رزق میں برکت اور تکبر ختم کرتا ہے۔ کھانا کھاتے ہوئے کوئی بھی آپ کے ہاتھ سے ٹکڑا گر جائے تو اس کو صاف کر کے کھا لیں۔ ایسا کرنے سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی، تکبر ختم ہوتا ہے انسان میں سے۔ گوبھی کا بادی پن ختم کرنے کے لیے گوبھی پکانے کے بعد 5 عدد کالی مرچیں پیس کر اوپر چھڑک دیں۔ انشاءاللہ گوبھی کا بادی پن ختم ہو جائے گا۔ فرینڈز، آپ کو یہ ٹپ کیسی لگی میرے ساتھ شیئر کیجئے گا۔ گوبھی میں کافی مقدار میں بادی پن ہوتا ہے جس کی وجہ سے یورک ایسڈ ہو سکتا ہے، تو نیکسٹ آپ کالی مرچ استعمال کر کے بنائیں، انشاءاللہ گوبھی کا بادی پن ختم ہو جائے گا۔ آلو کے چھلکوں میں آئرن کی بڑی وافر مقدار ہوتی ہے جو خون کی کمی دور کرنے میں مدد دیتی ہے۔ آلو کے چھلکوں میں آئرن کافی مقدار میں ہوتا ہے جس کی وجہ سے خون کی کمی کو دور کیا جا سکتا ہے۔ اگر چہرے پہ چشمہ پہننے سے نشانات پڑ جاتے ہیں تو چشمہ پہننے سے پہلے چہرے پہ تھوڑی سی پیٹرولیم جیل لگا لیں۔ اگر پیٹرولیم جیل نہیں ہے تو کوئی بھی موئسچرائزر لگا لیں، تو اس طرح کرنے سے چہرے پہ چشمے کے نشان نہیں پڑیں گے۔ نیم کے پتے پیروں کے تلووں پر ملنے سے شوگر جیسی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ جس کو بھی شوگر کا مسئلہ ہو وہ نیم کے پتے اپنے پیروں پہ ملے، تو ایسا کرنے سے ان کی شوگر کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ جو لوگ دودھ میں گڑ ملا کر پیتے ہیں ان کے پیٹ کی چربی جلدی گل جاتی ہے۔ فرینڈز، موٹاپے سے نجات مل جاتی ہے۔ جن لوگوں کو اکثر زکام رہتا ہو، جوڑوں یا کمر کا درد ہو، نیند زیادہ آتی ہو یا کبھی کبھی بخار آتا ہو، ایسے افراد کو لسی پینے سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے۔ ایک سبز الائچی، ایک چٹکی پیسی ہوئی دار چینی چبا کر 1 گلاس دودھ پلانے سے بچے کا حافظہ انتہائی تیز ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا، اچھا سا کمنٹ کرنا اور چینل کو ضرور سبسکرائب